लाहौर के ऊपर अरबों रुपया तुम लोगों ने खर्च कर दिया, सारे पंजाब का पैसा उठा के लाहौर की खूबसूरती डाल और बनया पे जे वेनिस उत्थे कश्तियां चला लो, उत्थे कश्तियां टपा लो, फिर बंदे गल्लां करते हैं, उन्होंने नौकरियां दे पिछड़ जाते हो, गरीबों को कुटते हो, मारते हो, फिर उन्होंने को अपने हक बयान लेंदे हो। हया करो, कोई शर्म करो तुम लोग। क्यों सांप सूंघ गया तुम लोगों को? क्या पंजाब में पंजाबी की मौत हो तो उसकी कोई कीमत नहीं है? कोई तमाशा करने का मौका हाथ से नहीं जाना चाहते हो? बेहयाओ, बोलो ना अब क्या हो रहा है पंजाब के अंदर। मैं अब पंजाब के ये नाचने और टापने, पंजाबी के नचन टप्पण वाले वजीरा तो पूछांगा। ये बताया जा रहा है कि 63 से ज्यादा अमवात जो हैं वो हो गई हैं। ये अभी हालिया ये पीडीएम पंजाब जो है वो ये कह रही है कि मूनसून बारिशों से जो फ्लड आए हैं 24 घंटे में 63 अमवात हुई। 200 ये उनके पीडीएम कह रहा है, थोड़ा पीडीएम पंजाब वाला 290 मकानात गिर गए हैं। हाँ जी, हुण दसो कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस? भाई जी जेडे चारों तुसी टपदे हो, मैं थोड़े तो पूछ रहा सारा तो पंजाब वाले तू, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस यहां से पंजाब वाले वहां जाएं और उनके साथ हादसा हो जाए? अल्लाह किसी के साथ भी हादसा ना करे, अल्लाह सबको महफूज रखे, सब सूबों में महफूज रखे, सबके बच्चों को महफूज रखे। अल्लाह ताला किसी हुकूमत को या किसी शख्स को इस इम्तिहान से ना गुजारे। मतलब बेहयाई की कोई हद है। 63 आदमी तुम्हारा पीडीएम में कह रहा है कि बारिशों की वजह से, वो तो फ्लड मतलब जो हुआ वो सबने देखा। कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस, 290 मकान गिरे, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस, कोई डीसी फारिग हुआ तुम्हारा, कोई असिस्टेंट कमिश्नर फारिग हुआ तुम्हारा, कोई एडीसीजी फारिग हुआ तुम्हारा, कोई इंक्वायरी मार्क की तुमने कि कैसे 63 आदमी जो है उनकी जान चली गई। तुम लोग जो है लोगों की अमवात के ऊपर सियासत करते हो, तुम लोगों को शर्म नहीं आती है? फैसलाबाद 9, साहिवाल 5, पाकपतन 3, उकाड़ा 9 अमवात तुसी रिपोर्ट कर रहे हो। बताओ क्या फैसलाबाद, साहिवाल, पाकपतन और उकाड़ा के डीसी फारिग किए हैं? क्या वहां एडीसीजी फारिग किए हैं? क्यों सांप सूंघ गया तुम लोगों को? क्या पंजाब में पंजाबी की मौत हो तो उसकी कोई कीमत नहीं है? केपी को हिस्सा नहीं समझते हो तुम लोग पाकिस्तान का? कोई तमाशा करने का मौका हाथ से नहीं जाना चाहते हो? बेहयाओ, बोलो ना अब क्या हो रहा है पंजाब के अंदर। लाहौर के ऊपर अरबों रुपया तुम लोगों ने खर्च कर दिया, सारे पंजाब का पैसा उठा के लाहौर की खूबसूरती डाल और बनया पे जे वेनिस उत्थे कश्तियां चला लो, उत्थे कश्तियां टपा लो, फिर बंदे गल्लां करते हैं, उन्होंने नौकरियां दे पिछड़ जाते हो, गरीबों को कुटते हो, मारते हो, फिर उन्होंने को अपने हक बयान लेंदे हो। हया करो, कोई शर्म करो तुम लोग। मूनसून की बारिशों से जनाब जो है वो ये कुछ हो रहा है। हिदायत हैं जी, चीफ खबर चल रही है, हदायत है चीफ मिनिस्टर की जी, बड़े तिबी हमें पता है मरण तो बाद तिबी तुसी जड़ा है वो इमदाद उन्होंने फराम कर दो, मरण तो बाद उन्होंने हक बनता है तिबी इमदाद है ना जी, तो कर छो। तो को हया करो, बंदे बनो। मतलब है कि इंसानी जाना तो सियासत अच्छी नहीं होती। शर्म करो, शर्म तुम लोग, मैं तुम्हें बार बार कहता हूं। पर आखिर में मैं यहां पे ARY के नुमाइंदे भी होंगे, मैं बिल्कुल नाम लेके आप दोस्तों को कहना चाहता हूं कि सुबह से जराए से ARY पे एक खबर चल रही है और हम सख्त मजम्मत करते हैं कि जराए से जब आप कोई खबर चलाते हैं तो आपका हक बनता है, ये आपका हक है कि आप जराए से चलाएं। मगर सहाफती प्रैक्टिसेस ये है, सहाफती अखलाकियात का तकाजा ये है कि आप जिन लोगों का नाम लें आप उनका वर्शन भी लें। आपने उसके अंदर ये कहा कि बैरिस्टर साहब के ऊपर अलीमा खान साहबा ने और चीफ मिनिस्टर ने कोई प्रेशर डाला किसी का नाम निकालने या डालने के लिए, बिल्कुल गलत और बेबुनियाद बात है। आप इमरान खान साहब की फैमिली को मलाइन करने की कोशिश कर रहे हैं, आप जो है इमरान खान की हुकूमत के वजीर आला को मलाइन करने की कोशिश कर रहे हैं। मेरी बैरिस्टर साहब से बात हुई है, बैरिस्टर साहब मुझे ये कह रहे हैं कि मेरी ARY से कोई ऐसी बात नहीं हुई। मेरी अलीमा खान साहबा से बात हुई है, उनको शदीद तकलीफ है इस बात की कि कुछ लोग एक मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडे के तहत जो है वो इन सब को मलाइन करने की कोशिश कर रही हैं। और अफसोस की बात यह है कि आप एक नेशनल स्टेचर का चैनल होते हुए आप इस किस्म की ज़ईफ किस्म की जो है वो गुफ्तगू सुबह से चला रहे हैं और बार बार चला रहे हैं, किसी का वर्शन नहीं चला रहे हैं, बस जराए कह के जिन मर्जी तुसी ठोक दो। क्या वकास अकरम इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी है PTI का, वो अवेलेबल नहीं था टीवी प्रोग्राम के लिए? तो आपके प्रोड्यूसर एक दफा नहीं 6-6 दफा हमें फोन करते नहीं, थकते, तो आप वर्शन नहीं थे ले सकते पार्टी का? आप अलीमा खान साहबा से नहीं पूछ सकते थे?
آپ چیف منسٹر سے نہیں پوچھ سکتے تھے؟ ویسے تو آپ کو بڑی اندر کی باتوں کے لیے آپ کے رابطے ہو جاتے ہیں چیف منسٹر سے بھی اور وزیروں سے بھی. بیرسٹر سیف آپ کے منسٹر ہیں. سو بالکل ہم آپ کے ذرائع سے چلانے والی جھوٹی خبر اور رپورٹ کی شدید مذمت کرتے ہیں، اور ہم آج اپنی پارٹی کے لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ آج ARY کا بائیکاٹ ہوگا، اور آج ARY کے پروگرام میں کسی پروگرام میں بھی کوئی نہیں بیٹھے گا، نمبر 1. اور کل ہم فیصلہ کریں گے کہ اس بائیکاٹ کو ایک دن سے آگے لے کے جانا ہے یا اس کو کل ہی ختم کرنا ہے. ہم ARY سے ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ آپ معذرت کریں. اس طرح جھوٹی اور بے بنیاد باتوں کے اوپر خبریں چلا کے کس کو خوش کر رہے ہیں بھیا آپ؟ یہ اب کس کو خوش کر رہے ہیں؟ پارٹی کے انٹرنل معاملات کو آپ بے بنیاد اور جھوٹا رنگ دے کے، میری تو سمجھ سے باہر ہے. یہ ایک اچھا کھیل ہے، ٹھیک ہے، ذرائع صحافت کا حصہ ہے، ہم کبھی ایسی بات نہیں کرتے، بٹ یار کچھ یہ نہ بندیاں نہ تسی نہ لیا. پاکستان اتنے اویلیبل نے، آپ ان سے پوچھیں تو صحیح. سو وی کنڈیم دس اینڈ یو مسٹ اپولوجائز کہ یہ آپ نے زیادتی کی ہے، اور آپ کو ایسا نہیں کرنا. ہمیں آپ سے یہ توقع نہیں ہے. اتنے بڑے بڑے چینلز ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو کتنی ریچ دی آپ لوگوں کی آواز، تو اگر آپ اس طرح کریں گے تو یہ مناسب نہیں ہوگا. تو میں یہی گزارش کروں گا کہ آپ کو معذرت کرنی چاہیے. تھینک یو جی. پلیز. 2 سوال ہیں. آپ نے جمشید دستی کے ساتھ ساتھ عمر ایوب صاحب کا ذکر کیا، تو ایسا لگتا ہے کہ عمر ایوب صاحب نے 2 ماہ سے آئین کے آرٹیکل 213 کے تحت چیف الیکشن کمیشنر کی جو تقرری ہے اس کے لیے وزیر اعظم سے نام مشاورت کا آغاز کیا، بلکہ تھرڈ پروسیس جو ہے یہاں پر چلے گئے آئین کے اوپر والے 2 پورشن کو چھوڑ کے. تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے کوئی مکمکا ہوا ہے اور شاید وہ نااہلی سے باجیں. اور دوسرا سوال، پیٹرولیم پرائسز کی آپ نے بات کی ہے. ماضی میں جب تحریک انصاف کی حکومت تھی تو شہباز گل صاحب برطانیہ کی قیمتیں، امریکہ کی قیمتیں، اور یعنی کہ جب پکی قیمتیں بڑھاتی تھیں تو وہ اس کے حوالے دیتی تھی کہ اس کے مقابلے میں ابھی بھی پاکستان میں قیمتیں کم ہیں. کیا ابھی بھی وہ پالیسی وہ جاری ہے؟ پہلی بات تو جو آپ نے پہلی بات کی ہے مکمکا والی، معذرت کے ساتھ یہ بھی معذرت کے ساتھ یہ بے بنیاد بات ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ زیادتی ہے. اس قسم کی کوئی بات نہیں ہے. جتنی بولڈ اور جتنا ہارڈ لائن سٹانس عمر ایوب کا ہے وہ شاید ہی اس پارٹی میں کسی اور کا ہو. کسی بھی حوالے سے جواب دینا نہ دینا اس میں کوئی اسٹریٹجی ہو سکتی ہے، یا وہ سمجھتے ہیں کہ ہم کیونکہ ان کو لیگل لیجیٹیمیٹ سمجھتے نہیں ہے تو شاید وہ اس لیے نہ دے رہے ہوں. اس کی 100 وجوہات ہو سکتی ہیں. اس کو یہ کہنا کہ مکمکا ہے، دیٹ وڈ ناٹ بی فیئر، نمبر 1. نمبر 2، آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے کسی کا ذکر کر رہے ہیں بھائی کا کہ انہوں نے لندن امریکہ کی ذکر، تو میں اس پہ آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ میں تو تمہیں کوئی لندن امریکہ کی گل نہیں دسی، میں تو اپنی حکومت کے نال کمپیریزن کر کے دسیا تھا. آپ پی ٹی آئی کا بات، میں نے پی ٹی آئی کا ہی کمپیریزن کر کے آپ کو بتایا. میں نے آپ کو پرسنٹیج بھی بتا دی، 51-52% کی ٹوٹل 3 سال کے اندر جو تھا، اور یہاں 15 ماہ کے اندر 83% سے اوپر ہے. میں نے تو آپ کو کوئی لندن امریکہ نہیں بتایا. لوگ جب بات کرتے ہیں تو کئی دفعہ انٹرنیشنل کانٹیکسٹ میں حکومتوں میں لوگ ہوتے ہیں تو جسٹیفیکیشن دے دیتے ہیں، بٹ اس وقت وہ ریلیونٹ نہیں ہے. اس وقت ریلیونٹ یہ ہے کہ ہم کیا کر رہے تھے، ہم نے کیا کیا، اور آج یہ کیا ہو رہا ہے. تو میں نے آپ کے سامنے سمپل رکھا ہے. آج لوگوں کے ساتھ اب افورڈ نہیں ہو رہا، لوگوں سے، لوگوں کے لیے آسانیاں نہیں ہیں، لوگوں کے لیے مشکلات ہیں. جی سر، کوئی اور اگر کوشچن ہو تو. شرائی صاحب. دیکھیں جی، میری پچھلے 1-2 دن نئی طبیعت ٹھیک نہیں رہی، مگر جو آپ نے ان کی اس کا ذکر کیا ہے، ان کا نوٹیفیکیشن ہے، وہ ڈیل کرتے ہیں پی ٹی آئی کی طرف سے انٹرنیشنل میڈیا کے کچھ سیکشن کو، تو وہ کرتے ہیں. اور کیونکہ ان کے پاس وہ نوٹیفیکیشن ہے تو وہ جو وہاں پہ بات کر رہے ہوں گے، آبویسلی ایک ذمہ داری اگر دی ہوئی ہے، عمران خان صاحب نے دی ہوئی ہے، تو وہ پھر پارٹی کے بہاف بھی کرتے ہیں. جی.